नाजरीन, मशाहिर अदब से गुफ्तगू में आज हमारे साथ मौजूद है एक ऐसी शख्सियत जिनका नाम उर्दू की चंद हमजहद शख्सियत में सर फहरिस्त है और फ़रोग़ उर्दू ज़ुबान व अदब में कोशां शख्सियत में एक फ़आल और नहायत अहम नाम की हैसियत रखते हैं। मेरी मुराद है ख्वाजा मोहम्मद इकरामुद्दीन साहब। ख्वाजा साहब ने वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन बनाकर उर्दू ज़ुबान व अदब को आफाकी मंजरनामे पर लाने की कोशिश की है, जहां दुनिया भर में उर्दू की नई बस्तियां कायम करने वाले उनके साथ जुड़कर अपने तजुर्बात और मुशाहिदात साझा करते हैं। इसके अलावा ख्वाजा साहब की तरजीहात में नई नस्ल की तरबियत करना, नीज़ उनमें तहकीकी व तनकीदी शऊर पैदा करना भी शामिल है। इस ज़मन में वो अभी तक वर्ल्ड एसोसिएशन के बैनर तले कई सेमिनार करा चुके हैं। उन्हें उर्दू के आलमी सफ़ीर होने का दर्जा हासिल है। नाजरीन, ख्वाजा साहब के साथ हमारा मुख्तसर और जामिया मकालमा आप सबकी समाअतों और बसारतों की नज़र। ख्वाजा इकरामुद्दीन साहब, उर्दू है मेरा नाम की ख़ास पेशकश मशाहिर अदब से गुफ्तगू में हम आपका बसमीम क़ल्ब इस्तकबाल करते हैं। नाजरीन, आज चूँकि शोबे उर्दू जामिया कश्मीर की जानिब से 2 रोज़ा सेमिनार बउनवान मा बाद जदीद अदब का अहतमाम हो रहा है और इस सेमिनार में ख्वाजा इकरामुद्दीन साहब बतौर ख़ास मेहमान हैं। हमारे लिए ये काबिल फ़ख्र और एज़ाज़ की बात है कि ऐसी नाबग़ाए रोज़गार और साहिब मतीन व फ़तीन शख्सियत के साथ एक गैर मामूली गुफ्तगू करने का मौका मिल रहा है। इसके लिए मैं ख्वाजा साहब आपका दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। बहुत शुक्रिया। हमारा पहला सवाल, ख्वाजा साहब, वादी कश्मीर के साथ आपका एक देरीना इल्मी और अदबी ताल्लुक़ रहा है, तो इस ज़मन में हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि कश्मीर के उर्दू अदबी मंजरनामे को देखकर आपको क्या लगता है? देखिए, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कश्मीर से मेरा 2 तरह का ताल्लुक़ है। एक तो जज्बाती ताल्लुक़ है और दूसरा ये है कि इल्मी और अदबी हवालों से, तीसरा ताल्लुक़ यहाँ के सूफ़िया कराम के हवाले से। लेकिन चूँकि मैं ख़ुद अदब का तालिब इल्म हूँ, तो मैंने वादी कश्मीर, पूरे वादी कश्मीर को अगर देखें तो यहाँ इब्तिदा से इल्म व अदब की आबियारी हुई है और सिर्फ़ उर्दू ही नहीं बल्कि फ़ारसी अदब में भी बड़ा अहम नाम है, बड़ा अहम किरदार अदा किया है इस ख़त्ते ने। जहाँ तक उर्दू की बात है तो लिसानियात के हवाले से, तनक़ीद के हवाले से कई अहम काम हुए हैं और दुनिया भर के निसाबात में उन किताबों को शामिल किया गया है। ये एज़ाज़ की बात है इस ख़त्ते के लिए। दूसरी बात यह है कि तख्लीक़कारों को अगर देखें, चाहे वो शायर हो या फ़िक्शन निगार हो, कुछ ऐसी तहरीरें भी नज़र से गुज़री हैं जो तंज़ व मज़ाक़ के हवाले से हैं। तो इन्होंने न सिर्फ़ ये कि अपने ख़त्ते के मसाइल और यहाँ की कर्बनाकियों का बयान किया है, बल्कि हम जो बात ये कहते हैं कि अदब हमागीर कैसे होता है। अदब हमागीर उस वक्त होता है जब उन मौज़ूआत को जो किसी इलाक़े से वाबस्ता हो, किसी ख़त्ते से वाबस्ता हो, किसी तहज़ीब से वाबस्ता हो, लेकिन उसकी पेशकश ऐसी हो कि उसका इतलाक़ तमाम तर ख़ित्तों पर हो सके, तमाम तहज़ीबों पर हो सके। इस एतबार से चाहे हम अपने उन अदीबों को जो हमारे असलाफ़ हैं उनको देखते हैं या आज की नई नस्ल को भी अगर देखें, तो मुझे हैरत होती है कि जिस तरह से कश्मीर की सरज़मीन बड़ा ज़रख़ेज़ है और इस ज़रख़ेज़ी यहाँ की सिफ़त है, रंगारंगी यहाँ की ख़ास सिफ़त है, उसी तरह से यहाँ की नई नस्ल की तहरीरों में भी वो ज़रख़ेज़ी नज़र आती है और रंगारंगी नज़र आती है। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी बात। शुक्रिया। हमारा दूसरा सवाल, चूँकि जामियाती सतह पर आपने कई तरह की अदबी सरगर्मियाँ देखी हैं और नई नस्ल को बहुत करीब से सुनने का मौका मिला है, मज़ीद बेहतरी के लिए आप क्या मशवरा देना चाहेंगे? देखिए, होता ये है कि जब तक हम इस दीवारों को गिराएंगे नहीं, दीवार से मुराद ये है, देखिए अदब और एहतराम तो लाजमी है, लेकिन तालिब इल्मों के दरमियान, स्कॉलर्स के दरमियान और असातिज़ा के दरमियान किसी तरह की कोई दीवार नहीं होनी चाहिए। अदब और एहतराम के साथ बहुत बेतकल्लुफ़ाना बर्ताव हो ताकि उनके अज़हान में जिस तरह के सवालात हैं या जो कुछ वो कहना चाहते हैं वो बेतकल्लुफ़ी से कह सकें। लेकिन अगर हमने अदब, एहतराम और कई तरह की चीज़ें हैं कि उन दीवारों को हायल कर दिया, तो हमारे स्कॉलर्स अपने जहन की बातों को या उनके अंदर उठने वाले सवालात को खुल कर बयान नहीं कर पाएंगे, और जब खुल कर बयान नहीं कर पाएंगे तो तबादला ख़याल नहीं हो पाएगा। तो वो तहक़ीक़ के जब मरहले में होते हैं, तालिब इल्म चाहे MA को हो, तहक़ीक़ के हों, मेरा ख़्याल है उस्ताद और तालिब इल्मों के दरमियान एक दोस्ताना मरासिम होने चाहिए अदब व एहतराम के साथ।
تو اس سے کیا ہوگا کہ یہ علمی ادبی فضا آگے بڑھے گی۔ تیسری بات کہ ہم لوگوں نے تو بہت کچھ دیکھ لیا ہے، ٹھیک ہے، ہم لوگوں کو ہمیشہ محفلوں میں نہیں بلانا چاہیے، ہم لوگ ہوں موجود، لیکن زیادہ تر پارٹیسپینٹ جو ہوں، چاہے وہ مقالے پڑھ رہے ہوں یا نظامت کر رہے ہوں، وہ نئی نسل کو دیا جانا چاہیے اور اسلاف کے سامنے، تاکہ جو بڑے لوگ ہیں وہ دیکھیں کہ ان کے اندر غلطیاں کیا ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ کشمیر یونیورسٹی کے شعبہ اردو کے کئی سیمینار میں شریک ہوا ہوں، اور اچھا لگتا ہے کہ طالب علموں کو بڑا اہم موقع دیا گیا ہے۔ یہاں بھی اس سیمینار میں جو مابعد جدید ادب ہے، اس میں بھی آپ پوری فہرست دیکھیے کہ نئی نسل کے لوگوں کو خاص طور پر موقع دیا گیا ہے۔ میں اس کے لیے صدر شعبہ کو اور یہاں کے اساتذہ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ خدا کرے کہ یہ روایت ہمیشہ برقرار رہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک عام سوال ہے کہ بار بار کہا جاتا ہے کہ اردو میں روزگار کے مسائل بہت ہیں اور والدین اپنے بچوں کو اردو پڑھنے سے باز رکھتے ہیں، تو کیا آپ ان بچوں کو اور ان کے والدین کو بتا سکتے ہیں کہ وہ کیوں اردو سے متنفر نہ ہوں؟ دیکھیے، میں دو باتیں کہتا ہوں۔ کیا دنیا کی تمام چیزوں کا تعلق روزگار سے ہونا چاہیے؟ پہلا سوال۔ آپ اپنے خطے سے اس لیے محبت کریں کہ آپ کا خطہ آپ کو کچھ بدلے میں دے رہا ہو، ہاں، اس لیے محبت کریں گے؟ آپ اپنے خاندان سے اس لیے محبت کریں گے کہ وہ آپ کو مالی منفعت پہنچائے؟ یہ تو نہیں کریں گے نا۔ زبان ہماری تہذیبی علامت ہے، زبان ہماری تہذیبی شناخت ہے، تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اردو پڑھ رہے ہیں تو آپ کو نوکری ہی ملے۔ ٹھیک ہے، وہ نوکری اگر کرنی ہے تو آپ کو اسی طرح کی تعلیم حاصل کرنی پڑے گی اردو کے ساتھ بھی، ٹھیک ہے، پیشہ ورانہ تعلق قائم کریں اور اس طرح کے معاملات میں۔ اردو میں ایسا نہیں ہے کہ روزگار کی کمی ہے، ہاں، صرف اردو کی بات نہیں ہے۔ اگر ہم جب اردو کی بات کریں مایوسی ہوتی ہے، بالکل غلط بات ہے۔ اردو کے ساتھ فلسفی کو لیجئے، اردو کے ساتھ ساتھ آپ فزکس، کیمسٹری، تمام چیزوں کو لیجئے اور تناسب دیکھیے کہ کس شعبے میں کتنی نوکریاں مل رہی ہیں۔ آج تو صرف اگر نوکریاں کہیں ہیں تو وہ اسکل میں ہے، ہنر میں ہے، اور اب تو تعلیم ہنر میں تبدیل ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اردو کا تعلق ہمارا اس طور پہ ہونا چاہیے کہ یہ ہماری تہذیبی شناخت ہے، یہ ہماری تہذیبی زبان ہے۔ تو اگر آپ اردو اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ آپ کو ملازمت کرنی ہے تو بالکل بس شوق آئیے۔ آپ کو اگر اسکولوں میں جانا ہے تو وہ ٹریننگ لیجئے بی ایڈ کی اور اس طرح کی چیزیں، اگر ہائر اس میں جانا ہے تو امتحانات پاس کریے، لیکن اردو اگر دوسرے سبجیکٹ کے طور پر بھی آپ پڑھ رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صرف روزگار کے لیے، بلکہ آپ اپنی تہذیب کے تحفظ کے لیے بھی تو اس زبان کو پڑھنا لازمی ہے۔ ہمارا آخری سوال ہے کہ اردو ادب عالمی سطح پر ابھرنے والی ہر علمی اور ادبی رجحان سے ہمکنار ہوا ہے، جو کہ ایک خوش آئند بات ہے، لیکن آپ سے جاننا چاہیں گے کہ مابعد جدیدیت کو آپ بطور نقاد اردو ادب کے لیے کیسا پاتے ہیں؟ بہت اچھا بات ہے، اس لیے کہ مابعد جدید نے کم از کم یہ تو کیا ہے کہ ان تمام اصولوں کو، ان تمام دیواروں کو توڑ دیا ہے نا، وہ تمام جو پہرے لگے ہوئے تھے اذہان پہ اس کو توڑ دیا، اور سکہ بند اصول کے تحت کسی ایک لیگ پر چلنے کی جو روایت تھی ان کو ختم کیا۔ یہاں آزادی ہے نا، فکر کی آزادی ہے، تخلیق کی آزادی ہے، تخلیقی ذہن اور رویوں کی۔ تو یہ بڑا اہم ٹاپک ہے جس پر سیمینار ہو رہا ہے۔ دراصل ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ تخلیقی ادب ہو یا تنقیدی ادب ہو، یہ کہیں سکہ بند اصول کی طرح نہیں چلتے ہیں، زمانے کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں آتی رہتی ہیں۔ تو یہ جو تبدیلیاں مابعد جدید کے تحت آ رہی ہیں وہ بنیادی طور پر اس لیے آ رہی ہیں کہ کہنے کو اتنا کچھ ہے کہ ہم سکہ بند اصولوں کی طرح اگر کہنا چاہیں تو وہ ادا نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ بیانیے الگ ہو، تخلیقی زاویے الگ ہو، تخلیقی نہج الگ ہو۔ تو یہ فعال نیک ہے اس طرح کا سیمینار، اس سے ہمارے نئے لکھنے والے ضرور کچھ سیکھیں گے اور آگے اسی طرح سے اپنی تخلیق اور اپنی ادبی سرگرمیوں کو جاری و ساری رکھیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے ساتھ اپنے متنوع تجربات اور بیش قیمت باتیں ہمارے ساتھ شیئر کی، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ آپ کا بھی بہت شکریہ، سلامت رہیے، السلام علیکم۔